बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, एक मुसलमान होने के नाते हम सब का रोज़े क़यामत पर ईमान है। एक मुसलमान का ईमान उस वक्त तक कामिल नहीं हो सकता जब तक उसका इस बात पर ईमान ना हो कि एक दिन क़यामत ने बर्पा होना है और उस दिन हर चीज़ का हिसाब होना है। ये अल्लाह ताला का हम पर रहम और करम है कि उसने क़यामत की निशानियों को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम तक पहुँचा दिया है ताकि हम इबरत हासिल करें और क़यामत के बर्पा होने से पहले पहले राह मुस्तकीम पर आ जाएं। दोस्तों, क़यामत की निशानियां दो किस्म की हैं, अशरातुल सुगरा यानी छोटी निशानियां और अशरातुल कुबरा यानी बड़ी निशानियां। आज की इस वीडियो में हम छोटी निशानियों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह हम बड़ी निशानियों के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। दोस्तों, क़यामत के हवाले से जो निशानियां हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताईं, उसमें सबसे पहली निशानी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल फरमाना है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैं इस दुनिया से पर्दा फरमा जाऊं तो समझ जाओ कि क़यामत तुम्हारे करीब है। आज हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया से गुजरे हुए 1400 साल गुजर चुके हैं। अगर आज से 1400 साल पहले क़यामत का बर्पा होना करीब था तो ख़ुद अंदाज़ा लगाएं कि आज क़यामत हमारे कितने करीब है। दूसरी निशानी जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई वो ये है कि खाना बदोश लोग आपस में ऊंची ऊंची इमारतें तामीर करने का मुकाबला करेंगे। यानी वो लोग जिनकी कल तक मुआशरे में कोई हैसियत ना थी, जो नंगे पाँव और बिरहना जिस्म जंगल में बकरियां चराया करते थे, आज वो अपनी बड़ी बड़ी इमारतों पर फ़ख्र किया करेंगे। यानी रजील लोग मुअज़्ज़िज़ बन जाएंगे। आज दुबई, अबू धाबी, सऊदी अरबिया, बहरीन ये वो जगहें हैं जहां ऊंची इमारतों की भरमार है। हालांकि आज से 60-70 साल कबल यहाँ के लोगों के हालात इससे बिल्कुल मुख्तलिफ थे। आज से 60-70 साल पहले यहाँ के यतीमों को पालने के लिए दूसरे ममालिक से मदद आया करती थी। यहाँ के दीनी मदारिस को चलाने के लिए दूसरे मुसलमान ममालिक से डोनेशंस आती थी। वो लोग जो 60-70 साल पहले खाना बदोश कहलाते थे, आज उनके दरमियान ये मुकाबला चल रहा है कि दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग कौन बना सकता है। तीसरी निशानी जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई वो ये है कि मसाजिद महल का नमूना पेश करेंगी। यानी मसाजिद को महल के तर्ज अमल पर बनाया जाएगा। मसाजिद में नक्शो निगार किए जाएंगे और ऊंचे ऊंचे मीनार बनाए जाएंगे। बावजूद इसके कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मसाजिद के हवाले से सादगी का हुक्म दिया है, आज हम देखते हैं कि मसाजिद को ज़्यादा से ज़्यादा शाही और ख़ूबसूरत अंदाज में बनाया जा रहा है। मसाजिद में सोने और चांदी से सजावट की जा रही है और मसाजिद को शाही तर्ज अमल पर बनाने के लिए हज़ारों और लाखों डॉलर्स खर्च किए जा रहे हैं। एक और निशानी जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई वो ये है कि बेईमानी और धोखेबाजी इस कदर बढ़ जाएगी कि आप लोगों को ये कहता सुनेंगे कि मैं एक ईमानदार शख्स को जानता हूँ जो फ़लाँ शहर में रहता है। यानी ईमानदार लोगों की तादाद इस कदर कम हो जाएगी कि वो चंद शहरों तक महदूद रह जाएंगे। आज अगर हम अपने मुआशरे में नज़र दौड़ाएँ तो सूरत हाल इससे ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं है। बहुत कम ही ऐसे लोग नज़र आते हैं कि जिनकी ईमानदारी की कोई ज़मानत देता हो। पांचवी निशानी जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई वो ये है कि कत्ल व गारत और खून रेज़ी इस कदर बढ़ जाएगी कि जिसका कत्ल किया जा रहा होगा उसे ये मालूम ना होगा कि उसको क्यों कत्ल किया जा रहा है, और जो कत्ल कर रहा होगा उसे ये पता ना होगा कि वो कत्ल क्यों कर रहा है। आज दहशत गर्दी की वजह से हज़ारों मासूम अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं और उन्हें ये तक मालूम नहीं होता कि उनको क्यों मारा जा रहा है, और ना ही उस दहशत गर्द को ये मालूम होता है कि वो हज़ारों मासूमों की जान क्यों ले रहा है। आज लोग मामूली मामूली बातों पर एक दूसरे को कत्ल कर देते हैं। इसी तरह कश्मीर और फ़लस्तीन में मुसलमानों के ऊपर की जाने वाली रियासती दहशत गर्दी भी बढ़ती हुई खून रेज़ी की तरफ इशारा करती है। एक और निशानी यह है कि सूद इस कदर आम हो जाएगा कि कोई भी इंसान उससे बच न पाएगा। आज दुनिया डिजिटलाइजेशन की तरफ जा रही है। वर्ल्ड इकोनॉमी को देखा जाए तो पूरी वर्ल्ड इकोनॉमी डिजिटलाइज हो चुकी है। हत्ता के चीज़ों की खरीदो फरोख्त के लिए जो पेमेंट होती है वो भी क्रेडिट कार्ड्स और बैंकिंग चैनल्स के थ्रू होती है, जो कि सूद के पैसे के ज़रिए होती हैं। इसी तरह मॉर्गेज सिस्टम्स की वजह से घर, गाड़ी और इस तरह की बहुत सारी चीज़ें जो कि इंसान की दस्तरस से बाहर होती हैं, इन चीज़ों को आसान एक साथ पर ख़रीदने के लिए बैंक से मॉर्गेज करवाना पड़ता है और इन पर सूद अदा करना पड़ता है। बावजूद इसके कि सूद को इस्लाम में हराम करार दिया गया है, आज सूद ने पूरी दुनिया की इकोनॉमी को इस तरह कंट्रोल कर लिया है कि कोई भी शख्स उससे बच नहीं सकता। एक और निशानी जो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई वो ये है कि जहालत आम हो जाएगी। लोग दुनियावी तालीम याफ्ता होंगे
لیکن دینی علم سے غافل ہوں گے۔ بہت سارے لوگ پڑھنا لکھنا تو جانتے ہوں گے لیکن حقیقی علم سے غافل ہوں گے۔ آج ہمارے معاشرے میں بہت سے لوگ پڑھنا لکھنا جانتے ہیں لیکن بجائے کوئی نالجبل چیز پڑھنے کے یا دین کا علم حاصل کرنے کے، آج کے نوجوان اپنا وقت ناولز اور من گھڑت کہانیوں کو پڑھنے میں ضائع کرتے ہیں جس سے ان کے علم میں کوئی اضافہ نہیں ہوتا۔ اس حوالے سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ دین کا علم اٹھا لیا جائے گا، یعنی دین کا حقیقی علم رکھنے والے لوگ بہت کم رہ جائیں گے۔ آپ کو خطیب تو بہت مل جائیں گے لیکن دین کا صحیح علم اور صحیح سمجھ رکھنے والے لوگ بہت کم رہ جائیں گے۔ آج ہم معاشرے میں دیکھیں تو صورتحال اس سے بہت مختلف نہیں ہے۔ ایک اور نشانی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتائی کہ موسیقی عام ہو جائے گی اور موسیقی حرام ہونے کے باوجود مسلمانوں میں حلال قرار پائے گی، جیسا کہ آج کل بہت سے لوگ موسیقی کو حلال سمجھتے ہیں، یہاں تک کہ بہت سے لوگ موسیقی کو روح کی غذا بتاتے ہیں۔ ایک اور نشانی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے حوالے سے یہ بتائی کہ زنا اور بدکاری عام ہو جائے گی، باوجود اس کے کہ اسلام صرف نکاح کے ذریعے جنسی تعلقات کی اجازت دیتا ہے۔ آج ہمارے معاشرے میں بد فعلی عام ہو چکی ہے، حتیٰ کہ کچھ مسلمان ممالک مغرب کی اندھی تقلید میں اتنا آگے بڑھ چکے ہیں کہ انہوں نے لیو ان ریلیشن شپس یعنی بغیر نکاح کے ایک مرد اور عورت کا ساتھ رہنا جائز قرار دے دیا ہے۔ اس حوالے سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ عورتیں کپڑے پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی، یعنی ان کا لباس ایسا ہوگا جو ان کے جسم کو ڈھانپنے کے بجائے ظاہر کرے گا۔ آج ہم اپنے معاشرے میں نظر دوڑائیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مغرب کی اندھی تقلید میں ہم اس قدر اندھے ہو چکے ہیں کہ ہم نے عورت کو نمائش کا سامان بنا دیا ہے۔ ہماری بہن بیٹیوں کے کپڑے دن بدن چھوٹے سے چھوٹے اور پتلے سے پتلے ہوتے جا رہے ہیں۔ ہماری بہن بیٹیاں جن کی رول ماڈل حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ہونی چاہیے تھی، بدقسمتی سے مغرب کی عورتوں کو اپنا رول ماڈل بنا بیٹھی ہیں۔ اسی طرح کچھ اور نشانیاں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے حوالے سے بتائیں وہ یہ ہیں کہ کمینے اور نیچ لوگ سربراہ بن کر حکومت کریں گے، مرد عورتوں کی نکالی کریں گے اور عورتیں مردوں کی نکالی کریں گی، یعنی مرد عورتوں جیسا حلیہ بنائیں گے اور عورتیں مردوں جیسا حلیہ بنائیں گی۔ آج دیکھ لیں کہ فیشن نے یہ حالت کر دی ہے کہ دور سے کسی شخص کو دیکھیں تو پتہ لگانا مشکل ہو جاتا ہے کہ یہ مرد ہے یا عورت۔ ایک اور نشانی یہ ہے کہ لوگ جانوروں کی خالوں سے بنے ہوئے اعلیٰ درجے کے لباس پہنیں گے لیکن ان کے دل مردار سے زیادہ بدبودار ہوں گے۔ عالم اور قاری بدکار ہوں گے، یعنی عالم بھی ہوں گے اور قرآن پاک کی تلاوت بھی کرتے ہوں گے لیکن ساتھ میں بدکاری بھی کرتے ہوں گے۔ ایک اور نشانی جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیامت کے حوالے سے بتائی وہ یہ ہے کہ کمینوں کے ٹھاٹھ ہوں گے اور شریفوں کی ناک میں دم آ جائے گا، یعنی کمینے لوگ بڑے ٹھاٹھ سے اور عیش و عشرت کے ساتھ زندگی گزاریں گے جبکہ شریف لوگوں کی زندگی مشکلات اور پریشانیوں کی وجہ سے تنگ ہو جائے گی۔ اسی طرح ایسی اور بھی بہت سی نشانیاں ہیں جو کہ آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں جن کو ایک ویڈیو میں بتانا ممکن نہیں ہے۔ یہ سب نشانیاں جو آج ہم نے ڈسکس کی ہیں یہ اشراط الصغریٰ یعنی چھوٹی نشانیاں ہیں جو کہ قرب قیامت کے قریب ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہیں، جیسا کہ ہم نے دیکھا کہ یہ تمام کی تمام نشانیاں پوری ہو چکی ہیں۔ اللہ ہم سب کو قیامت سے پہلے راہ حق اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم اشراط الکبریٰ یعنی قیامت کی بڑی نشانیوں کو ڈسکس کریں گے۔ اگر آپ یہ ویڈیو اپلوڈ ہونے کے کافی عرصے بعد دیکھ رہے ہیں تو نیکسٹ ویڈیو آپ کو اوپر دیے گئے آئی بٹن میں مل جائے گی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں تاکہ یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہمارے آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹس آپ کو بر وقت مل سکیں۔